अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एंकर ज़मीर हैदर के प्रोग्राम में मियां जावेद लतीफ़ आए। ज़मीर हैदर ने मियां जावेद लतीफ़ से ऐसे कड़वे सवालात किए कि मियां जावेद लतीफ़ किसी भी सवाल का जवाब ना दे सके। ये सवाल का जवाब भी क्या देंगे, ये तो मुंह दिखाने के काबिल ही नहीं रहे। आइए पहले इनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। राना सनाउल्लाह साहब ने कहा है कि जी किसी किस्म की अब कोई मसला नहीं है जिसको मतलब रिस्क कहा गया, जो ख्वाजा आसिफ साहब ने कि जीरो रिस्क होगा तो तब मतलब मियां नवाज शरीफ साहब वापस आएंगे। तो राना सनाउल्लाह साहब का है कि अब रिस्क फैक्टर कोई नहीं है, कुछ गारंटीज भी मिल चुकी हुई हैं और मियां नवाज शरीफ साहब जल्दी वापस आ जाएंगे। फिर दोबारा हम ये सुनते हैं कि जी नहीं, सितंबर के हाफ मतलब 16-17 सितंबर के बाद आएंगे। अब की सूरत हाल क्या है? अब देखें, आज भी लोग कहते हैं कि जनाब नवाज शरीफ साहब के भाई की हुकूमत थी और उसमें नवाज शरीफ साहब वापस ना आ सके। तो फिर आप इससे अंदाज़ा करें ना कि 2021 दिसंबर को जब मैंने कहा था कि नवाज शरीफ साहब वापस आ रहे हैं, तो उस वक्त जो प्राइम मिनिस्टर था उसने अपनी काबीना का इजलास बुलाया और उसमें कहा कि नवाज शरीफ को वापस लाने के लिए हैवी इन्वेस्टमेंट की जा रही है और उसका रास्ता हमवार किया जा रहा है। उनके रास्ते में फिर रुकावटें हायल की गई। बिल्कुल, आपने कहा कि 2021 में जब आपने कहा तो एक कैबिनेट की मीटिंग बुला ली गई। उस वक्त के वजीर आजम जो कि चेयरमैन पीटीआई भी थे, उस वक्त तो उनके खदशात थे कि जो शायद वो इस तरफ इशारा कर रहे थे, लेकिन फिर देखा कि अप्रैल में वो जो कल्मिनेट हो गया 2022 में, तो उनके खदशात तो तकरीबन कुछ सही थे कि एक कोई ग्राउंड बनाया जा रहा है मियां नवाज शरीफ साहब को वापस लाने के लिए, लेकिन शायद उनको ये नहीं मालूम था कि उनके खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आने के लिए ग्राउंड तैयार किया जा रहा है। नहीं, एक सेकंड अगर इजाजत दें, गुजारिश ये है कि जो आपने फरमाया ना कि उनको बाद में 21 के बाद 22 में पता चला कि वो सारा कुछ उनके मुतल्लक हो रहा था, ये मुनासिब नहीं है। और जो आज कहा जाता है, जो आप फरमा रहे हैं कि 2022 में फिर ऐसा हुआ, तो इसका मतलब आप फिर ये कहेंगे ना कि 21 में वही लोगों ने फिर नवाज शरीफ का रास्ता रोका, किसी और ने दिया। मियां जावेद लतीफ साहब, तो सर फिर एक चीज, एक डेट आप बीच में भूल रहे हैं, नवंबर 2019, जिसमें बाकायदा फैसिलिटेट किया गया मियां साहब को मुल्क से बाहर जाने के लिए और कन्विंस किया गया उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर को कि ये आपको ये करना पड़ेगा वरना हालात ज्यादा खराब हो सकते हैं। तो वो भी एक थे, और जब वापस आ रहे थे तो वो भी उस वक्त भी वही लोग थे। जिस वक्त वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हुआ तो उस वक्त भी वही थे जिनको सहूलतकार आप कहते हैं। यार एक सेकंड सर, आप सारी तारीख पर दोहराएं। अगर एक तारीख आपको याद है तो बाकी तारीख पे दोहराएं। मियां जावेद लतीफ साहब क्योंकि यही हमें बताते थे कि वो एक लाडला है, अभी भी इनका ख्याल है कि वो अभी भी लाडला है। और दूसरा, जो गारंटी अगर कहीं से मिल रही है उसका भी मुतल्लिक भी जानने की कोशिश करेंगे। जो राना सनाउल्लाह साहब ने, साबिक इंटीरियर मिनिस्टर ने कहा है कि हमें गारंटीज मिल चुकी हुई हैं और मियां नवाज शरीफ साहब जल्द वापस आएंगे। जरा मुझे ये बता दें कि गारंटी मामलात अदालतों में हैं, 2 केस हैं, एवनफील्ड का और फिर अजीजिया मिल्स वाला, जिसमें सजा हुई है और जिसमें अभी भी नवाज शरीफ साहब को रिलीफ नहीं मिला है। तो गारंटीज कहां से, कोई अदालती गारंटीज हैं जिसकी तरफ इशारा कर रहे हैं राना सनाउल्लाह? क्योंकि अदालतों को तो आप नहीं कह सकते ना कि उन्होंने क्या फैसला देना है। तो ये गारंटीज का मुझे कुछ समझ नहीं आई, जरा थोड़ा सा अगर एक्सप्लेन कर देंगे तो हमारे लिए भी समझने में आसानी होगी। आप जो बात पहले कर रहे थे मुझे समझने में थोड़ी आसानी पैदा कर दे। आपने कहा लाडला, मैं कहता रहा हूं उसको, मैं आज भी कह रहा हूं मियां जावेद लतीफ साहब। तो इसका मतलब है, किसको कहते हैं? सर फिर इसका मतलब है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जो अपनी फेयरवेल स्पीच दी ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस नेशनल असेंबली, उन्होंने कहा कि हम शायद इदारों को अपने दायरा कार में रहते हुए काम करने पर कायल नहीं कर सके। कुछ उन्होंने फेलियर अपना बताया। 15 माह की हुकूमत में एक तो पहली बात यह है कि हम तमाम तर काविशों के बावजूद कौमी हुकूमत जो थी, हम 2017 का पाकिस्तान बनाने में नाकाम रहे। हमने इतराफ़ कर लिया कि 15 माह के बाद कि नवाज शरीफ के बगैर, नवाज शरीफ की क़यादत के बगैर 2017 का पाकिस्तान हम नहीं बना सके। मियां जावेद लतीफ साहब, मियां शहबाज शरीफ साहब उन्हीं के छोटे भाई हैं। सर मियां शहबाज शरीफ साहब जो नजरिया था, बिल्कुल मियां जावेद लतीफ साहब इसी में थोड़ा सा बात, सर इसी में ऐड मुझे अगर बात करना मुकम्मल कर लेने की इजाजत दें जी कि हमने 15 माह के अंदर नवाज शरीफ के नजरिए को नुकसान पहुंचाया। इन 15 माह में उनके जमहूरियत का
جمہوریت کے ساتھ اٹیچمنٹ، آئین قانون کی بالادستی کا جو ان کا اپنا فلسفہ تھا نواز شریف کا، اس پر ہم نے کئی جگہ کمپرومائز کیا۔ اب آپ مجھے بتا دیں کہ گارنٹی کہاں سے آ رہی ہے؟ میرا جو بیسک سوال تھا، جو رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا، ان کے خواجہ آصف صاحب کے کہ زیرو رسک جب ہوگا تو تب آئیں گے۔ دیکھیں جہاں تک رانا ثناء اللہ صاحب کا تعلق ہے، یہ تو وہ خود بتا سکتے ہیں کون سی وہ گارنٹی کی بات کرتے ہیں، مگر آپ عوام پہ یہ چھوڑیں کہ عوام جس کو منتخب کرتے ہیں، لیکن میاں صاحب اس سے پہلے جماعت کی حکومت بننی چاہیے، جو کہ نظر آ رہا ہے کہ عوام کی توقعات نواز شریف سے ہیں۔ اور میری عرض سن لیں سر، عدالتی معاملات اس کو دیکھتے ہوئے جاوید لطیف صاحب ہونی چاہیے، عوام کی عدالت میں جانا چاہیے۔ جاوید لطیف صاحب، آج بھی جو اس وقت مہنگائی کا بوجھ ہے عوام کے اوپر، جو کل دوسرا بم گرا ہے پیٹرول والا، اور پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ، ڈالر کی صورتحال، اور اس کی وجہ سے ایک سرکل ہے مہنگائی کا جو چلتا جا رہا ہے، بڑھتا جا رہا ہے۔ اور آج بھی جو تبصرے ہوئے اور کل بھی جو ہوئے اس کے اوپر، وہ یہی تھا کہ جی یہ آپ لوگوں کی جو 15-16 مہینے کی جو حکومت تھی، اس میں جو ایگریمنٹس ہوئے اس کی وجہ سے، تو اب ان حالات کو لے کر آپ لوگ اب پاور میں نہیں ہیں۔ اب انتخابات میں جب جائیں گے تو عوام آپ کو اس سے کہیں گے کہ جی نہیں آپ کا قصور نہیں ہے، یا آپ لوگ تیار ہیں اس چیز کو فیس کرنے کے لیے؟ کیونکہ اب وہ چورن میرا خیال میں معذرت سے کہ جی وہ جو 4.25 سال تھے اس کی تباہ کاریاں جی۔ بات یہ ہے کہ اگر 15-16 ماہ میں ہم نے جو ایگریمنٹ کیے یا ہم نے جو حالات بنائے، حکومت ختم ہونے میں جب 5-6 دن رہتے تھے تو ہم نے 20 روپے لیٹر پیٹرول بڑھایا۔ ایک نیشنل اپروچ رکھتے ہوئے ہم نے وہ کام بھی کیا، غیر مقبول کام کیا جو آج آپ کوٹ کر رہے ہیں، مگر ہم نے ریاست کو قربانی کیا، اپنی قربانی دی۔ ناظرین، اب نون لیگ نواز شریف کو واپس لانے کے لیے اور اس ملک کو مزید لوٹنے کے لیے پاکستان کے طاقتور حلقوں سے گارنٹیاں مانگتے پھر رہے ہیں کہ نواز شریف کو گرفتار نہیں کیا جائے گا اور ان پر کیس بھی ختم کر دیے جائیں گے، اور تاکہ پاکستان آتے ہی نواز شریف ملک کے وزیر اعظم بن کر اس ملک کو دوبارہ سے لوٹ سکے۔ لیکن اب ان کو کہیں سے بھی گارنٹیاں نہیں مل سکیں گی، کیونکہ نواز شریف کو پاکستان کے آئین کے مطابق سزا ہوئی تھی، اور اب نواز شریف جیل سے نہیں بچ سکتے اور نہ ہی سزا سے بھاگ سکتے ہیں۔ دوسری طرف میاں جاوید لطیف نے خود اس بات کو مان لیا کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے اس ملک کا بیڑا غرق کر دیا ہے، اور نون لیگ ملک کے حالات بہتر کرنے میں ناکام رہی ہے بلکہ ملک کو مزید خراب کر دیا ہے۔ ناظرین، شہباز شریف اور نواز شریف دونوں بھائی ہیں، ان کی آپس میں صلح ہے، ایک ہی پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں اور آپس میں مل کر جرائم کرتے ہیں اور سیاست کرتے ہیں۔ اب چاہے ملک کے وزیر اعظم شہباز شریف ہی تھے، لیکن ان کے فیصلے سارے لندن سے نواز شریف کرتے تھے، لہٰذا نون لیگ کا یہ بیانیہ کہ نواز شریف ملک میں آئے گا تو ملک بہتر ہو جائے گا، یہ بیانیہ خاک میں مل چکا ہے۔ ناظرین، اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کامنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔